बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दोस्तों, अस्करी ज़राए ने इमरान खान साहब से डील कर लेने का दावा कर डाला है। इब्तदाई सतह पर जो मालूमात, जो इत्तलात अस्करी ज़राए के हवाले से पहुंच रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हलकों का उन पर क्या मौक़िफ़ है, उस पर भी रोशनी डालते हैं। लेकिन पहले स्ट्रेट अवे मैं आपके सामने अस्करी ज़राए का दावा रखने जा रहा हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आज की इस वीडियो के अंदर सिर्फ और सिर्फ इसी एक खबर पर बात होगी अपनी इंपॉर्टेंस के नुक्ता नजर से। और फिर जैसे आपने फरमाइश भी की कि वीडियो की ड्यूरेशन थोड़ी कम रखें, तो वीडियो भी निस्बतन थोड़ी सी छोटी होगी। मैं स्ट्रेट अवे आपको अस्करी ज़राए के इस दावे की जानिब लेकर जाता हूं। उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्या है, इमरान खान साहब के करीबी हल्के इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं, और फिर उसके ऊपर मेरी राय क्या है, मेरा तज्जिया क्या है, वो आपके सामने रखते हैं। पहले स्ट्रेट अवे अस्करी ज़राए का दावा। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और रियासती हुकाम के दरमियान, रियासती हुकाम से मुराद अस्करी ज़राए हैं, के दरमियान खामोश पस पर्दा राब्तों के नतीजे में वो इक़दामात सामने आए हैं जिन्हें बाखबर ज़राए सियासी कशीदगी में कमी और तसादम को कम करने के लिए एतमाद साजी के इक़दामात करार देते हैं। बाखबर ज़राए के मुताबिक हालिया दिनों में एक अहम पेशरफ्त ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों और हुकाम के दरमियान एक मुफाहमत तय पाई। ज़राए का यह दावा है कि यह पेशरफ्त उन वसी तर पस मंज़र के राब्तों का हिस्सा थी जिनका मकसद एतमाद की फ़ज़ा कायम करना और कशीदगी कम करने की गुंजाइश पैदा करना था। इन मुज़ाकरात के दौरान हुकाम की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को कुछ वाज़े रेड लाइन से आगाह किया गया। ये दावा है अस्करी ज़राए का। पहली बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हिदायत की गई कि वह फौज पर बरह रास्त तनकीद से गुरेज करे और अपने बयानात या अवामी खिताबात में मुसल्लह अफवाज को निशाना न बनाए। दूसरी बात यह कि अगरचे पार्टी रहनुमाओं बशमूल खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी और इमरान खान के अहल खाना को इस्लामाबाद आने की इजाज़त होगी, तहम हुकाम ने अस्करी ज़राए ने वाज़े किया कि मुनज़्ज़म काफ़िलों या एहतजाजी जुलूसों को हसास इलाकों की तरफ जाने या रास्ते इख्तियार करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये पैगाम इस्लामाबाद की चुंगी नंबर 26 के करीब मंगल की रात होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इज्तिमा के बाद दिया गया, जहाँ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला की क़यादत में दर्जनों गाड़ियां जमा हुई और मुख्तसर धरना देकर पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गईं। यानी यह तस्लीम किया गया कि पुरअमन तौर पर वो मुंतशिर हुई। तीसरी बात यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को इस बात से भी रोका गया कि वो मुबैना तौर पर गैर जिम्मेदाराना बयानात न दें, खसूसन दहशत गर्दी और कौमी सलामती के मुतल्लिक अमूर पर। इसी मुफाहमत के तहत गुज़श्ता रात गिरफ्तार किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली और कारकुनान को बुध के रोज़ रिहा कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को पहले ही आगाह कर दिया गया था कि इन ज़ेरे हरासत अफराद को रिहा कर दिया जाएगा। ज़राए ने बताया कि बुशरा बीबी को कमर दर्द की शिकायत है। अगर डॉक्टर्स अस्पताल में दाखिले की सिफारिश करें तो हुकाम उन्हें तिब्बी मरकज़ मुंतकिल करने की इजाज़त दे सकते हैं, बशर्ते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले को सियासी रंग न दे। एक और पेशरफ्त में हुकाम इमरान खान की बहन नूरीना खानम से मुलाकात की सहूलत की फराहमी के ऊपर भी गौर कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उन तक रसाई गुज़श्ता चंद माह से महदूद है, लेकिन अब ये मुलाकात ईद के मौके के ऊपर करवाई जा सकती है। इसी तरह ज़राए ये भी दावा कर रहे हैं कि बुशरा बीबी की बेटियों को भी आइंदा आने वाले दिनों में अपनी वालदा से, बुशरा बीबी से मुलाकात की इजाज़त दी जा सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील सलमान सफदर की अदम दस्तयाबी की वजह से 190 मिलियन पाउंड के मुकदमे की समाअत मुलतवी हुई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुध के रोज़ उनकी सज़ा के खिलाफ फौजदारी अपीलों की समाअत होनी थी। ताहम ज़राए अब यह दावा कर रहे हैं कि बामी मुफाहमत के तहत ये एक बड़ा दावा है और यह दावा रियासती हुकाम की जानिब से आया है। यहाँ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अदालतें बाकायदा तौर पर मैनेज्ड हैं। जी हाँ, दोनों फ़रीक़ैन की बामी मुफाहमत के तहत समाअत इस अंदाज में मुलतवी की गई कि फ़िलहाल कोई हतमी फ़ैसला ना हो सके। आप ज़रा याद कीजिए, इसी प्लेटफार्म पर यह मजदूर साफ़ी आपके ये गोश गुजार करता रहा कि अदालतों से जो कुछ फ़ैसले हो रहे हैं उनकी बुनियाद इमरान खान साहब से पसे पर्दा राबते हैं। अगर इमरान खान साहब डील पर आमादा या तैयार हो जाएंगे, जो कि रियासती हुकाम चाहते हैं उनकी मर्ज़ी की, तो इमरान खान साहब को फैसिलिटेट किया जाएगा, उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन अगर इमरान खान साहब उन शराइत को नहीं मानते तो उन्हें रिलीफ नहीं मिलेगा। और ये आज अस्करी हुकाम का दावा, मैं जिसका सोर्स भी आपको बताता हूँ आगे चलकर, उसने उसकी तस्दीक कर दी है कि बामी मुफाहमत के तहत समाअत इस अंदाज में मुलतवी की गई कि फ़िलहाल कोई हतमी फ़ैसला ना हो सके। और सियासी मुबसरीन इन दोनों पेशरफ्त को दोनों तरफ से अहम खैर सगाली और एतमाद साजी के इक़दामात करार दे रहे हैं।
اور اگر یہ عمل جاری رہتا ہے تو اس سے پاکستان تحریک انصاف اور ریاستی اداروں کے درمیان جاری کشیدگی میں کمی آ سکتی ہے اور ایک زیادہ مستحکم سیاسی ماحول کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ ایک تو اس بات کو سمجھیے کہ یہ دعویٰ جس خبر کے اندر سامنے آیا ہے وہ خبر دی نیوز کے اندر چھپی ہے، وہ خبر جنگ کے اندر چھپی ہے، اور ماضی میں کبھی دی نیوز اور جنگ سے اس طرح کی کوئی خیر خبر ابھی تک سامنے نہیں آئی، کیونکہ میں بارہا آپ کے گوش گزار ذکر کر چکا کہ جو انویسٹیگیشن سیل ہے جنگ اور دی نیوز کا، باقاعدہ طور پر انہیں خبریں عسکری حکام اور عسکری ذرائع کے حوالے سے فیڈ کی جاتی ہیں، اور اب تک ماضی میں جتنی بھی فیڈ کی گئی خبریں تھیں ان میں ایک قسم کا جو تاثر تھا وہ یہی تھا کہ بڑی سختی ہے، نہیں کرنا چاہتے، نہیں مانیں گے، آپ سے ہم بات نہیں کریں گے، ہمارے ساتھ بات نہ کریں، سیاسی جماعتوں سے بات کریں۔ لیکن اب اس دعوے کے اندر اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ ریاستی حکام کے ساتھ رابطے ہوئے، تو کیا مطلب ہوا؟ یعنی پہلی مرتبہ تسلیم کر لیا گیا ہے سرکاری سطح کے اوپر، ریاستی سطح کے اوپر، جنگ دی نیوز کے انویسٹیگیشن سیل نے بھی، کہ یہ جو روابط ہوئے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف اور ریاستی حکام کے درمیان ہوئے ہیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ یعنی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ پھر اس بیانیہ کے اندر صداقت نہیں، کہ ہمارا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اگر ریاستی حکام پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں کے ساتھ عمران خان صاحب کے معاملے کے اوپر بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کا تعلق بھی ہے، پھر ڈیفینیٹلی اب تک جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا اس میں یقینی طور پر آپ کا کردار بھی ہے۔ اب اس پر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے میں آپ کے سامنے اپنا موقف رکھتا ہوں جناب۔ ایک تو ہمارے جو ذرائع ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اصل میں یہ جو ڈیل ہے یہ عمران خان صاحب اور عسکری قیادت کے درمیان براہ راست نہیں ہے، جسے ڈیل کا نام دیا جا رہا ہے، اور اس وقت یہ تاثر آ رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ ڈیل ہو چکی ہے یا ڈیل کی ابتدا ہو گئی ہے، جو کہ عید کے موقع پہ نظر آئے گی۔ یہ ایک پاکستان تحریک انصاف کی جو موجود قیادت ہے باہر جیلوں سے ان کے درمیان اور عسکری قیادت کے درمیان ہونے والی ڈیل کے حوالے سے ابتدائی سطح کے رابطے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بھی یہی چاہتی ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب اس سٹیج کے اوپر اس معاملے میں براہ راست عمران خان صاحب انٹر نہ ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے یہی فرمائش عسکری قیادت کی جانب سے بھی کی گئی تھی کہ پہلے مرحلے میں ہم آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ اب آپ سے کیا مراد ہے؟ اس میں کچھ وکلا ہیں اور اس میں کچھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، بلکہ وکلا رہنما دونوں ہی ہیں، اور ابھی میں انڈر اوتھ ہوں، آگے چل کر ان کے کچھ نام بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے۔ لیکن ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ قیادت اس وقت خود بھی یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب براہ راست ان معاملات کے اوپر عسکری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات نہ کریں، کیونکہ دوسری جانب بھی عسکری نمائندے بات کر رہے ہیں، اور اگر کوئی عسکری شخصیت اس معاملے میں آتی ہے تو پھر براہ راست عمران خان صاحب ہی سے بات ہوگی۔ علیمہ خان صاحبہ کی اس وقت یہی رائے ہے۔ اس وقت ہماری اطلاعات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے انہیں قائل کر لیا ہے اس بات کے اوپر کہ وہ ملاقات نہ کریں، ان کی جگہ نورین خانم کا نام دیا جائے، وہ اگر ملاقات کر لیں۔ ابتدائی سطح پر اگر یہ باتیں تسلیم کر لی جاتی ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ براہ راست تنقید نہیں کی جائے گی، تو عید کے موقع کے اوپر نورین خانم کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جا سکتی ہے، اور اگلے فیسیلیٹیشن فیز کے اندر جیسا کہ چیف جسٹس یہی آفریدی سے سلمان اکرم راجہ صاحب کی ملاقاتیں بھی ہوئیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ان سے ملے، اس کے بعد بھی یہی خبر سامنے آئی کہ جناب عید کے بعد عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو کیسز ہیں وہ جناب ہم رکھنے جا رہے ہیں عدالتوں کے سامنے، عدالتیں ان کی سماعت کرنے جا رہی ہیں، اور پھر اس قسم کی خبریں بھی انہی عسکری ذرائع کے حوالے سے اس خبر کے ذریعے آ رہی ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کی ابتدائی سطح پر اسپتال منتقلی ہو سکتی ہے اور عدالتی احکامات کی صورت، اس کے بعد اگلے سٹیپ کے طور پر عمران خان صاحب کی بھی اسپتال میں منتقلی ہو سکتی ہے۔ لیکن اس دوران عمران خان صاحب کوئی ایسا سیاسی بیان نہیں دیں گے خاص طور پر جس کا تعلق پاکستان کی عدلیہ یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو، یعنی سیاسی بیانات وہ حکومت کے حوالے سے وہ ضرور دیں، لیکن عسکری اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یا عدلیہ کے حوالے سے وہ کوئی بیانات نہیں دیں گے۔ یہ جو بھی ایک جیسے یہ کہا جائے نا کہ یہ جو بھی بندوبست ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر کی قیادت ہے یہ ان کا بندوبست ہے، جو کہ اس وقت یہ بھی چاہتے ہیں علیمہ خان سمیت اور بیرسٹر گور سمیت اور وکلا سمیت پاکستان تحریک انصاف کے کہ اس موقع کے اوپر عمران خان صاحب کے صاحبزادوں قاسم اور سلمان کی بھی پاکستان کے اندر انٹری نہیں ہونی چاہیے، ان سے سیاسی ماحول گرم ہو سکتا ہے ان کے آنے سے سر دست، ان کی انٹری کے حوالے سے بھی یہی رائے ہے کہ ان کی انٹری ابھی فی الحال سر دست اس معاملے میں نہ ہو، اور عید کے بعد جا کے اس حوالے سے مزید جو معاملات ہیں وہ سامنے لائے جا سکتے ہیں۔
अब जनाब इस हवाले से मेरी मालूमात ये हैं, इस हवाले से मेरा मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान साहब को इस हवाले से आगाह किया गया बुशरा बीबी के ज़रिए कि इब्तदाई सतह पर कुछ राब्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत कर रही है। इमरान खान साहब ने कहा ज़रूर राब्ते करें, लेकिन आइन कानून के ऊपर किसी किस्म का कोई समझौता मेरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पैगाम पहुँचा दें कि फिर भी नहीं किया जाएगा। हम अपनी अफवाज के साथ बात करना चाहते हैं, उनके साथ मिलकर आगे भी बढ़ना चाहते हैं। हमारे साथ ज़ाती हैसियत में जो ज़्यादतियाँ हुई उनको भी भूलने के लिए तैयार हैं, लेकिन आइन और कानून के ऊपर किसी किस्म का समझौता नहीं होगा। दोस्तों, इमरान खान साहब तकरीबन 3 साल का अरसा इस वक्त अडयाला जेल के अंदर गुजार चुके हैं। इतना ज़्यादा अरसा ना ही जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने गुजारा, ना ही मियाँ नवाज शरीफ साहब ने गुजारा, और इस तरह की सख्तियाँ तो पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में कभी नज़र नहीं आती। इस मौके पर आपकी राय भी बनती है, संजीदा राय बनती है कमेंट बॉक्स के अंदर कि इस माहौल के अंदर आपकी क्या राय है। क्या इब्तदाई सतह पर ये राब्ते दुरुस्त करने चाहिए, इस मौके पर इमरान खान साहब की एंट्री होनी चाहिए या नहीं, और आगे चलकर आप इन मामलात को कैसे देखते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।